जी सर, थैंक यू सो मच सर। जावेद गफ्फारी साहब, फर्स्ट ऑफ ऑल इस भारतीय अभिजारियत पे क्या कहना चाहेंगे? पाकिस्तान को, पंजाब को बड़ा नुकसान पहुंचा, क्या कहना चाहेंगे सर? बिल्कुल, मैं तो शुरू से कहता आ रहा हूं कि पहली बात तो हमने सनसनी नहीं मचाई बाकी कुछ चैनल्स की तरह, और लेकिन अभी जो हालात हैं वो बहुत ही नाजुक हैं। सूरत हाल जो है वो ख़ास तौर पे, क्योंकि मेरा ताल्लुक भी रंगपुर से है, मुजफ्फरगढ़ खेड़ा से ताल्लुक है, और वहाँ पर जो सूरत हाल है वो हम जो देख रहे हैं, अपने जो अहले खाना है वो भी बता रहे हैं, अपने अहले इलाका भी बता रहे हैं कि वो सूरत हाल सही नहीं है। तो जब सही नहीं है तो हम लोग भी उसी तरह कोशिश कर रहे हैं जिस तरह बाकी जो है वो वहाँ पे स्ट्रगल कर रहे हैं। हमारी जो पूरा एक ही मैसेज है पूरी जो इंतज़ामिया है उसको, कि यही जो आप एक्टिविटी टीवी चैनल्स पर आकर बताते हैं उससे ज़्यादा आपको अमली तौर पर करने की ज़रूरत है। जिस तरह वहाँ पर आप की मशीनरी जो है वो हमारे वीडियो के ज़रिए नज़र आ रही है, वहाँ पर अमली तौर पर भी नज़र आना चाहिए। जो हमारे आज के गेस्ट थे थोड़ी देर पहले, महर मोहम्मद असलम भी मौजूद थे यहाँ पर, उनका ताल्लुक भी रंगपुर खेड़ा से है, और अभी महर मकबूल अहमद भी मौजूद हैं, उनका ताल्लुक भी है। उन्होंने हमें ज़मीनी जो कह लें कि मुशाबिया है, उनका अपना मुशाहिदा जो है वो उन्होंने दिया, और उन्होंने बताया कि ज़मीनी मामलात और हमारी इंतज़ामी मामलात जो हमारे अदाद शुमार हैं उसमें डिफरेंस है। ये डिफरेंस कैसे है, क्यों है, इसका ख्याल जो है हमारी इंतज़ामिया को करना चाहिए। उन्होंने अपीलें भी की हुकूमत वक्त से कि वो वहाँ पर जो तबाहकारी हुई है, जो हालात ख़राब हुए हैं, उसको ठीक करने के लिए कम अज़ कम वहाँ जो लोगों की कमर टूट चुकी है उसको मदद की ज़रूरत है, और वो मदद अमली नज़र आनी चाहिए, ना कि सिर्फ और सिर्फ तस्वीरी शक्ल में मदद नज़र आनी चाहिए। और जो आज अगर हम बात करते हैं जो अलीपुर के अंदर कल हुआ या आज हुआ, मुजफ्फरगढ़ के एरियाज़ में जो हो रहा है, जो वहाँ पर मसाइल चल रहे हैं, पानी के जो इश्यूज़ वहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, यकीन कर लें वो हमारी जो ज़िंदगी है उसमें हमने नहीं देखी। मतलब मुझे अगर मैं पीछे अपना माजी देखूं तो पानी वहाँ पर आता था, लेकिन अब पानी बहुत ज़्यादा आ गया है। तो जब पानी बहुत ज़्यादा आ गया तो ना सिर्फ हुकूमत के लिए ये प्रॉब्लम बन रहा है कि किस तरह इसको समेटना है, वहाँ की आवाम के लिए सबसे ज़्यादा मसला बन रहा है कि वो कैसे निकलेंगे इस तमाम तर सूरत हाल से, जो सूरत हाल वहाँ पे वो निपट रहे हैं। इससे ना सिर्फ हमारे जो माहिरीन थे जो अभी थोड़ी देर पहले भी बात कर रहे थे 7 न्यूज़ पे, उन्होंने बताया कि वहाँ पर किस तरह मसाइल हैं, किस तरह बिजली के बिल भी परेशानी कर रहे हैं। इस वक्त तो कम अज़ कम इमरजेंसी नाफिज कर देनी चाहिए थी वहाँ पर। कम अज़ कम इस तरह के जो इश्यूज हैं बाबदा हुकाम को चाहिए था कि वो वहाँ पर मदद करें। सारा साल आप लोग खाते हैं, सारा साल आप लोग वहाँ से बिल लेते हैं, सारा साल आप लोग वहाँ से अपना रेवेन्यू इकट्ठा करते हैं। इस वक्त जरूरत है, उनको तकलीफ में है वो, और आप उनको टॉर्चर कर रहे हैं, आप उनको तशद्दुद कर रहे हैं कि हमें बिल दें। तो ये जो सूरत हाल है ये काफ़ी ख़राब है, इसको ख्याल करने की ज़रूरत है। मैं समझता हूँ कि हमारी जो इंतज़ामिया है, ख़ास तौर पे हुकूमत वक्त जो कि दावे करती है कि हम अवाम की शहरक के करीब हैं, तो उनको ख्याल करना चाहिए कि इस वक्त शहरक तकलीफ में है। अगर शहरक तकलीफ में है तो ये हुकूमत के लिए अलार्म है कि वो हमारी जो अवाम है वहाँ पर जो प्रॉब्लम में है, जो मसाइल में है, जो पानी के इशूज़ फेस कर रही है, जो वहाँ पर ज़मीनी मामलात जो हैं वो ख़राब हैं, वहाँ पे सूरत हाल जो ख़राब है, वहाँ पे आप ये सिर्फ हम लोग सिर्फ बातें से साबित नहीं कर सकते। वहाँ पर जाके देखें, ज़मीनी मामलात बहुत डिफरेंट हैं। उमर आप गए वहां पर, रावी का आपने कवरेज की, सतलज भी कवरेज की, आपने दीगर इलाकों में कवरेज की। मुल्तान के कमिश्नर से आप कल बात कर रहे थे, डिप्टी कमिश्नर आपके टीवी पर बैठे हुए थे, वो बता रहे थे कि हम किस तरह मुतहरिक हैं। मेरा ख्याल है कि डिप्टी कमिश्नर ने भैंसें ज्यादा बचाई होंगी, अवाम को रिलीफ कम दिया होगा। अगर वो अवाम को रिलीफ ज्यादा देते तो उनको वीडियो में खुद नहीं बोलना पड़ता, अवाम बोलती कि हम लोग मसाइल से जो दो चार थे वो हमारा मसाइल अब ठीक हो गए, हम अब बेहतरी की तरफ रवां हैं। इस वक्त चाहिए वहां की इंतजामिया को, लोकल इंतजामिया को, कि वो भी होश के नाखन ले और सिर्फ मदद करे। और जो हमारी इंतजामिया यहाँ पे चीफ एग्जीक्यूटिव बैठी हुई है मरियम नवाज साहबा, उनको भी ये चाहिए कि वो वहां पे जो मसाइल हैं उनको भांपें और वहां पे लोगों की जो मुश्किलात हैं उनको खत्म करने के लिए इकदाम करें, ना कि वहां पर वापडा वाले पहुंचे और जाके पानी में डूबे हुए वो जाके दरवाजा खटखटाएं और कहें जी बिजली का बिल दे दो। कुछ खुदा का खौफ होना चाहिए, कुछ ख्याल होना चाहिए। रियासत माँ की तरह होती है, माँ अपने बच्चों को किस तरह ख्याल रखती है ये हम वहां पे देख रहे हैं कि वहां पर माँ
کے بچے جو ہیں وہ تڑپ رہے ہیں اور ماں کہہ رہی ہے چلو جی لے آؤ بجلی کا بل دے دو، کچھ خیال کرنا چاہیے. یہ واقعی الارمنگ بات تھی. اس لیے ابھی جو ہم نے ٹرانسمیشن کو بڑھایا صرف اور صرف یہ جو معاملہ تھا وہ ڈسکس کرنے کے لیے اور آگے بات پہنچانے کے لیے کہ اس طرح کے مسائل کو خود دیکھنا چاہیے مریم صاحبہ کو. وہ بہت خیال کرتی ہیں عوام کا اور انہوں نے کئی مواقع میں جا کے کہا کہ میں عوام کا خیال کرنے آئی ہوں اور میں بہت پیار کرتی ہوں عوام سے. تو عوام جو مسئلے میں دو چار ہے وہ اس کو خیال بھی کرنا چاہیے. سر جاوید غفاری صاحب، ابھی پرائم منسٹر صاحب نے جو ہے ہدایات دی ہیں وزیر خزانہ کو کہ ایمرجنسی جو ہے کسانوں کے لیے نافذ کی جائے اور IMF سے جو ہے قرضوں کے لیے رابطہ کیا جائے. اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ ہمارے وزیر خزانہ جو ہیں وہ ماشاءاللہ کراچی کی تجارت سے اور اپنے دوسرے نجی معاملات سے نکلیں اور اس وقت خیال کریں عوام کا. اور عوام کو ضرورت ہے خزانہ نہ دیں آپ، کم از کم خزانے کا صحیح استعمال کر بتا دیں عوام کو کہ اس وقت عوام کو ریلیف دینا چاہیے. وزیر توانائی اویس لغاری صاحب ہیں، ان کو خیال کرنا چاہیے کہ وہ کس طرح اس وقت صرف اور صرف بیانات سارا سال آپ بیانات دیتے نہیں تھکتے، کم از کم اس وقت تو عملی طور پر آپ سامنے نظر آئیں. اس وقت تو آپ وہاں پر گراؤنڈ ریئلٹی دیکھیں کہ اس وقت آپ کی جو عوام ہے وہ پریشان ہے. آپ کی عوام کو آپ ریلیف نہیں دے رہے تو تکلیف تو کم از کم نہ دیں کہ آپ جا کر دروازہ کھٹکھٹائیں اور کہیں ہاں جی بجلی کا بل دے دیں. کوئی خدا کا خوف کرو کہ ہم اس وقت میٹر اتار کے لے جائیں گے. میٹر کے اندر اللہ کا نام لے کے بجلی تو آنے دیں، وہاں پہ توانائی تو نظر آنے دیں، وہاں پہ بحالی تو ہونے دیں، وہاں پہ مسائل سے پانی سے نکلنے تو دیں. ابھی لوگ پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں اور آپ وہاں پہ جا کے کہہ رہے ہیں کہ بجلی کا بل دے دیں. تو اس وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف، میاں محمد نواز شریف جن کی قیادت ہے اس وقت مسلم لیگ نون کی، اور مریم نواز شریف صاحبہ جو کہ ہمیشہ کہتی ہیں کہ مسلم لیگ نون کے میاں محمد نواز شریف کا دل خون کے آنسو روتا ہے جب بھی کوئی عوام پریشان ہوتی ہے. تو اس وقت عوام پریشان ہے. اس وقت دل خون کے آنسو رونے کی بجائے اس کو عملی طور پر جو مدد کر سکتے ہیں وہ کریں. اور آپ ابھی مدد نہیں کر سکتے تو پھر کب مدد کریں گے؟ جی جاوید غفاری صاحب کائنڈلی بتائیے گا سر کہ ابھی یہ جو پیکیجز ہیں آپ کو لگتا ہے کہ یہ ڈیلیور ہوں گے یا آپ پر امید نظر نہیں آ رہے ہیں؟ جس طرح سے دیگر پیکیجز جو ہے وہ اعلانات کیے جاتے ہیں، اس کے بعد آپ نے ادر گیس کی بات سنی، اس کے بعد آپ نے ادر ایشوز آپ نے دیکھے، گورنمنٹ اس طرح سے اپنا رول پلے نہیں کر رہی. کیا یہ صرف اعلانات ہی حد تک رہے گا؟ آپ نے کل خبر دیکھی ہوگی، کراچی کے اندر سے خبر تھی سانحہ بلدیہ کو 13 سال مکمل ہو گئے ہیں. وہاں پہ جو پیکیجز کا اعلان کیا تھا وہ 13 سالوں میں نہیں دیے جا چکے، اب تک وہ نہیں دیے جا چکے. آپ یہاں پہ اندازہ لگائیں، صرف اعلانات نہیں کریں. اس وقت اعلانات مسجدوں میں ہو رہے ہیں کہ اپنے آپ کو بچائیں. آپ اور مسجد والے میں فرق ہونا چاہیے. وہ بھی یہی اعلان کرے کہ آپ اپنے آپ کو بچائیں اور ادھر بیٹھ کے بھی آپ یہی اعلان کریں کہ آپ اپنے آپ کو بچائیں اور اپنا تحفظ خود کریں. تو پھر فرق کیا رہ گیا مسجد کے مؤذن میں اور آپ کے اندر کہ وہ بھی یہی کہہ رہا ہے کہ اپنے آپ کو بچائیں اور آپ بھی کہہ رہے ہیں اپنے آپ کو خود بچائیں. تو پھر آپ کہاں ہیں؟ انتظامیہ کہاں ہے؟ انتظامیہ کو چاہیے کہ وہ اس وقت باقاعدہ طور پر وہاں پہ جو لوگ پکار رہے ہیں، لوگ تکلیف میں ہیں، ان کی جا کے سنیں. آپ مار صاحب کی بات سنیں، مار صاحب سے پوچھیں کہ وہاں پر کیا کیفیت ہے.